बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज एक बहुत ही प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। वो इसलिए ऐसा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ, कुछ दोस्तों ने मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज किए कि हकीम साहब, जिस्म पर ख़ारिश और छोटे छोटे दाने से निकलते हैं, इसका कोई नुस्खा हमें बता दें। जो मैंने उनको नुस्खा बना कर दिया, मैंने सोचा कि आपको वही नुस्खा आपको भी बता दूँ। तो आप अगर चाहते हैं कि आपको ऐसा मुसफ़्फ़ा खून नुस्खा अगर आपको मिल जाए तो कितना अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर ठोकर जाइएगा। और मेरे दोस्तों और मेरी बहनों और भाइयों, अगर आप में से किसी ने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। इसको आप कैप्सूल भरना चाहते हैं, कैप्सूल बना लें। गोलियां बनाना चाहते हैं, गोलियां बना लें। जो आप सफ़ूफ रखना चाहते हैं, सफ़ूफ बना लें। इस नुस्खे का फ़ायदा जो है मैं आपको बताता चलूँ पहले कि अगर आपके खून के अंदर फसाद है, अगर आपकी जिल्द पर ख़ारिश होती है, फोड़े निकलते हैं, फिनसियाँ हैं, पीप वाले दाने हैं, या ऐसे ही खुजली होती रहती है, या फिर खुश्की हुई पड़ी है, तो अगर आप जिस्म के किसी हिस्से पर ख़ारिश करते हैं, अगर ख़ारिश नहीं भी होगी तो सफ़ेद सफ़ेद सी भूसी सी निकलनी शुरू हो जाती है। ऐसा अगर आपको मामला है तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और इस पर अमल कीजिएगा। तो मेरे भाइयों, अगर आप की कोई बहन, बेटी या कोई भी आपकी बीवी, किसी की भी उसको 18 का प्रॉब्लम है तो वो ये नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल करें। याम हमल के दौरान 1 माह गुज़र जाने के बाद 2 महीने इसके इस्तेमाल से 18 का बीमारी जाती रहेगी। तो मेरे भाइयों, चाहे किसी के 3 बच्चे ज़ाया हो चुके हैं, 5 हो चुके हैं, 7 हो चुके हैं, सिर्फ़ 2 महीने इसको इस्तेमाल कर लें। 18 की मर्ज़ है तो वो दुम दबा कर भाग जाएगी। जिनके बच्चे पैदा होने के बाद 7 दिन, 7 हफ्ते, 2 महीने, 7 महीने, 1 साल तक फौत हो जाते हैं, वो भी ये नुस्खा इस्तेमाल करें। तो मेरे भाइयों, आपने करना क्या है? चाहे आपको खून की ख़राबी है, जिल्दी कोई भी मर्ज़ है, चंबल है, ख़ारिश है, किस तरह की भी जिल्द की मर्ज़ है ना, तो बस आपने ये नुस्खा कुछ दिन इस्तेमाल करना। तो करना क्या है, आपने पंसारी की दुकान से दमासा भी ले आना। इसको दमाया भी कहते हैं, दमासा भी कहते हैं। तो आपने ये लाकर इसको आपने पहले इसके अंदर से गंदमंद अगर है, कोई तिनके वगैरह इसके अलावा हैं तो वो आपने निकाल देने हैं। सिर्फ़ और सिर्फ दमासा बूटी, दमाया बूटी आपने इसको पाउडर करना है। पाउडर इसका आपने 50 ग्राम करना है। इसके अंदर आपने शातरा भी 50 ग्राम पाउडर करके वो मिक्स कर देना है। तो इसके आपने जो छोटी चम्मच होती है ना, टीस्पून, वो भी आधी खानी है, या फिर 00 वाले कैप्सूल भर लें। सुबह दोपहर शाम सादे पानी के साथ खाते रहना है। तो मेरे भाइयों, तो आपने जैसे जैसे इसको खाना है, ख़ारिश है, चंबल है, जो भी मसला है, 1 महीने के अंदर ठीक हो जाएगा। अगर 18 का मसला है तो 2 महीने खा लें। मज़ीद मालूमात चाहते हैं तो हमसे रब्ता करें। हमारा मोबाइल नंबर है 030241969092। तो मेरे भाइयों, हमारा दवाखाना है तैयबा दवाखाना, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर में।
تو دوستو آج کی ویڈیو کتنی اچھی رہی، اس کا پرہیز جو ہے وہ بھی آپ نے ذہن میں رکھیے گا۔ چاول نہیں کھانے، لال مرچ کا استعمال بالکل نہیں کرنا میرے بھائیوں۔ اگر آپ کو جلد کی کوئی بھی تکلیف ہے، اگر آپ معدے کے مریض ہیں، تب بھی آپ نے لال مرچ کا استعمال نہیں کرنا، چاول کو چھوڑ دیں۔ تو میرے بھائیوں آج کی ویڈیو اتنی تھی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا، اور ہمارے چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ یا آپ کا کوئی ایسا دوست جاننے والا مریض موذی مرض میں مبتلا ہے، آپ کو کہتا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی مجھے مرض کیا ہے، تو میرے بھائیوں ایک بار ضرور ہم سے ملیے گا۔ آپ کی مرض کی تشخیص صرف اور صرف طیبہ دواخانہ حکیم سندروی۔ تو دوستو اگر آپ بے اولاد ہیں، آپ کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی، آپ کو 1 سال ہو گیا، 2 سال ہو گئے ہیں، 5 سال ہو گئے ہیں، 10 سال ہو گئے ہیں، آپ کا کوئی بھی ایسا عزیز ہے اس کو اولاد نہیں ہو رہی، تو میرے بھائیوں ایک بار ضرور آزمائیں۔ انشاءاللہ میرا اللہ جو ہے وہ اولاد دینے والا ہے، وہ داتا ہے، وہ قہار ہے، وہ وہاب ہے، وہ رزاق ہے، وہ رزق بھی دیتا ہے، اولاد بھی دیتا ہے، ہر چیز دیتا ہے، جو مانگو گے وہ دے گا، آپ بس علاج کروانا تو سنت ہے۔ تو میرے بھائیوں ایک بار ضرور آزمائیں، انشاءاللہ آپ کی جولی بھر جائے گی۔ میں اپنی بھائیوں سے، بزرگوں سے، بہنوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، جہاں آپ اپنے لیے دعا کریں اس خادم کے لیے بھی ضرور دعا کیجئے گا۔ میں آپ لوگوں کے لیے اچھے جو ہے نسخے جات، اپنے دواخانہ کے مجرب ترین نسخہ جات جتنے بھی ہیں آپ کے لیے لے کر آتا رہوں، اور ہر روز ایک نئی ویڈیو لے کر آتا رہوں۔ تو دوستو آج کی ویڈیو کیسی رہی یہ آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے۔ جو دوست اس ویڈیو پر عمل کرے، اس کو کسی چیز کی سمجھ نہ آئے، تو ایک بار واٹس ایپ نمبر پر، ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692، اس پر رابطہ کریں اور اپنا میسج کریں، ہم دیں گے آپ کو مفت طبی مشورے۔ تو میرے بھائیوں آخر پر پھر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ہمارا دواخانہ ہے طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ موبائل نمبر ہے 0302419692، حکیم قاری محمد مصطفیٰ سندروی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔